बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज आप दोस्तों को एक ऐसा नक़श मुबारक देने जा रहा हूँ जो कि मरते दम तक आपका काम आएगा और हर काम उन्हीं के मदद से आप कर सकते हैं। कहने का मतलब ये है कि करने वाली ज़ात अल्लाह जल्ल शानहू की है, लेकिन अगर आप उस नक़श को लिखोगे और जो भी मकसद होगा और वो आप नीचे लिखोगे तो अल्लाह जल्ल शानहू के फ़ज़ल और करम से आपने उस नक़श को बंद भी नहीं किया हुआ होगा कि अल्लाह जल्ल शानहू आपका वो काम जो सालों से नहीं हो रहा, अल्लाह जल्ल शानहू आप लोगों के सामने, आप लोगों के नज़रों के सामने करके दिखाएगा। पहले ही अर्ज़ कर चुका हूँ कि जो भी कुछ करता है मेरी रब की ज़ात करता है और अल्लाह जल्ल शानहू के अलावा कोई भी कुछ नहीं कर सकता। मैं छत के ऊपर बैठा हूँ इसलिए इधर उधर देखना भी पड़ता है, थोड़ा बहुत शोर भी आ रहा होगा, लेकिन क्योंकि सड़क नज़दीक है तो इसके लिए मैं माज़रत चाहता हूँ। अच्छा, तो एक थोड़ा सा वाक़या मैं आप दोस्तों को बताता चलूँ। एक इस ही नक़श का एक पुरअसर एक वाक़या मैं आप दोस्तों के सामने रखने जा रहा हूँ। इस्लामाबाद से एक मेरी बहन थी, उसने मुझसे कांटेक्ट किया और राबिता किया। मैं उसका नाम मेंशन नहीं करूँगा, सिर्फ उनकी इजाज़त से उनके साथ जो हुआ था वो आप दोस्तों के सामने मैं रखने जा रहा हूँ। उसने कहा मैं कॉलेज में पढ़ती थी और पढ़ने के दौरान एक लड़का था, उसने मुझे कहीं देखा था, तो देखने के बाद वो मुझ पर आशिक हुआ। लेकिन कैसे आशिकी थी वो भी आगे चल के आप दोस्तों को बता देता हूँ, लेकिन उससे पहले यहाँ पर इस पर जो ये लड़का आशिक हुआ, क्यों आशिक हुआ, सबसे पहली बात ये है कि बेपर्दा। अगर ये पर्दे में थी, इनका चेहरा डांपा हुआ था तो कभी भी इन पर कोई आशिक नहीं होता। कहने का मतलब ये नहीं है कि आप अपने पसंद की शादी नहीं कर सकते मेरे भाई। कुरान मजीद में अल्लाह जल्ल शानहू ने आप सबको इजाज़त दिए हैं कि एक नहीं 4 शादी आप कर सकते हैं, ठीक है। अच्छा, तो मुझ पर आशिक हुआ, कैसे हुआ मुझे कोई इल्म नहीं है, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता बात बढ़ती गई यहाँ तक हो कि मैं घर से भाग कर इस्लामाबाद आई और घर में जितनी भी जेवरात थी, जितनी भी सोना था, जितनी भी मेरे हाथ पैसे लगे, सब के सब मैं लाया और इनके कदमों में रखा। 1 महीना सिर्फ आशिकी थी, 1 महीना इसने अच्छी खासी मेरे साथ जो है ना ज़िंदगी गुजारी। और ज़िंदगी 1 महीना, ज़्यादा नहीं, ठीक है। 1 महीना बग़ैर निकाह के मैंने उस बहन से कहा कि लानत तुझ पर कि 1 मिनट भी तुम बग़ैर निकाह के रहे। मतलब सबसे पहले काम जो तुझे करना चाहिए था वो निकाह करना है, निकाह के बाद जो मर्जी करना है कर लो। अच्छा, सबसे दूसरी गलती ये है। अच्छा, तो 1 महीना गुजरा और 1 महीना गुजरने के बाद ये हामिल भी हुई और ये बार बार इसरार करती रही कि निकाह करो। वो कह रहे कि आज करूँगा, कल करूँगा, परसों करूँगा, 1 हफ्ता सब्र करो, मेरी परेशानी है, ये है, वो है। अच्छा, यहाँ तक नौबत आई कि उसने इनकार ही कर दिया कि मैं तुझ जैसा लड़कियों पर लानत बेचता हूँ और निकाह नहीं करता। जब तक उनके पास पैसे थे, जेवरात थे, सब हड़प करके जो है ना इस इनकार कर दिया और किराए के मकान में छोड़ दिया। अच्छा, तो पैसे खा गया और लड़का फरार। अब तो लड़की बहुत ज़्यादा परेशान थी, रो रो कर उनका तो ये एक ही मकसद है कि अल्लाह उसको नामर्द कर ले, अल्लाह उसको ऐसे अजाब में मुब्तला करे कि ये मतलब मौत चाहें लेकिन उसको मौत ना आए। यही हमारे जो है ना माशरे में हो रहे हैं।
آپ لوگوں نے اندازہ کیا ہوا ہوگا ایسے درندوں کے ساتھ کیا کرنا چاہیے۔ یہ نقش مبارک میں نے لکھا اور لکھنے کے بعد میں نے کہا کہ اس کا نام لکھو اور کچھ الفاظ میں نے لکھا کہ یہ لے لو اور اس کو بند کر لو۔ بند کرنے کے بعد جب وہ آیا اور جیسے آیا چائے اس نے پی اور ایک نقش چائے میں پلایا، ٹھیک ہے، جیسے ہی ایک نقش چائے میں پلایا اور دوسرا جلایا، یہ 2 نقش میں نے ان کو دی تھی، تو آپ یقین کر لیں 1 گھنٹہ کے اندر ان کا جو کام تھا وہ تمام ہو گیا۔ سمجھ گئی ہوں گے اب وہ نہ جب تک وہ زندہ ہے نہ کوئی دوسری شادی کر سکے گا اور نہ ہی کسی دوسری عورت کی زندگی برباد کر سکے گا۔ یہ ان کا 19واں لڑکی تھی کہ اس طرح دھوکہ دے کر کچھ وقت گزار کر اس سے پیسے کھا کر فرار۔ اب یہ نقش مبارک کو ہر کام ہر کام میں آتا ہے۔ اگر آپ کا کاروبار بند ہے تب بھی اس کے لیے کیا احکامات ہے، کس طرح آپ کرو گے وہ بھی بتا دیتا ہوں۔ من پسند شادی، اس کے علاوہ گھر میں دشمنی ہے، جھگڑا ہے، لڑائی ہے، اس کو ختم کرنا، اس میں بھی کام آئے گا انشاءاللہ تعالی۔ اور بھی بہت سارے چیزوں میں جو بھی آپ کا مقصد ہوگا وہ مقصد پورا کو پورا آپ لوگوں نے لکھنا ہے۔ یہ نقش مبارک یہاں پر میں نے دیکھ لیا، آپ اس سے اسکرین شاٹ لے سکتے ہیں، لے لیا ہوگا۔ اچھا، اسکرین شاٹ یا آپ خود اپنے ہاتھوں سے لکھ لیں، ٹھیک ہے۔ اسکرین شاٹ اس لیے لے لیں تاکہ جب آپ لکھتے ہوں آپ کے سامنے ہو تو آپ آسانی کے ساتھ اس کو لکھ سکتے ہوں، ٹھیک ہے۔ اچھا، صرف ایک نام ہے اللہ جل شانہ کا، ایک اسم مبارک ہے، ٹھیک ہے، اور یہ ان کی ابجد ہے، تو ہر خانے میں آپ لوگوں نے یہی لکھنا ہے اور اوپر بھی یہی لکھنا ہے، ٹھیک ہے۔ اور نیچے اپنا کوئی بھی مقصد ہوگا آپ پورا مقصد لکھ کے، جس طرح آپ کسی کو خط لکھتے ہوں کہ یار میرا یہ فلان کام کرو، یہ کرو، وہ کرو، ٹھیک ہے، یہ آپ اللہ جل شانہ کو بتا رہے ہوتے ہیں کہ اللہ میرا یہ کام کر لو۔ اچھا، تو 2 نقش اس صورت میں لازمی ہو اگر آپ کا کوئی دشمن ہے، لیکن اجازت ہر کسی کو نہیں ہے، صرف ان کو ہوگا جو اس کو اچھی طریقے سے یوز کرے گا، اس کو جائز طریقے سے یوز کرے گا، ناجائز کے لیے ہرگز اجازت نہیں ہے۔ اور ان بھائیوں اور ان بہنوں کو اجازت ہوگا جو اس ویڈیو کو اول سے لے کر آخر تک ضرور دیکھے گا اور اس ویڈیو کو لائک کرے گا۔ اچھا، 2 نقش اس صورت میں جب آپ کا کسی کے ساتھ یہی مسئلہ ہو جو میں نے عرض کر دیا کہ ان کو بہت سمجھایا، ہزاروں لوگوں نے سمجھایا لیکن ان کو کوئی سمجھ نہیں آ رہا اور لوگوں کی زندگیوں کے ساتھ کھیل رہے ہوتے ہیں، تو ان کے ساتھ یہی 2 نقش ہے، علاوہ اس کے ایک ہی نقش اور اپنے پاس رکھ لینا ہے، اپنا مقصد لکھ لینا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔